हेलो एवरीवन। आज हम बात करने वाले हैं गेंदे के फूल के बारे में। गेंदे का फूल जो है, ये गेंदे का फूल या गेंदे का पौधा, ये गेंदे का पौधा जो है ये हर बाग, हर नर्सरी और हर जगह पर आपको लाजमी मिलेगा। वहाँ पर अगर कितनी हाई का क्वालिटी के आपको फूल मिले, लेकिन उनमें गेंदे के बगैर नर्सरी अधूरी है, या बगीचा अधूरा है, या बाग अधूरा है, या आपकी बालकनी अधूरी है। उसके अलावा आपका जो किचन गार्डनिंग है वो भी गेंदे के बगैर अधूरा है। तो इसलिए अधूरा से मुराद ये है कि इसकी अपनी एक अट्रैक्ट होती है, जिसकी वजह से ये हर आदमी को पसंद होता है। तो उसके अलावा दूसरी बात ये है कि ये गेंदे का जो फूल है ये इसीलिए भी ज़रूरी है। बाकी तो लोग जो कोई शौक़ से लगाती हैं, कोई उसको अच्छी उसकी खूबसूरती को देख कर लगाती हैं। मुख्तलिफ अपनी अपनी हर आदमी की सोच और प्रोग्राम होता है, लेकिन मैं आपको आज ऐसी बात बताने वाला हूँ कि ये जो गेंदे का फूल है ये आपको और क्या क्या काम दे सकता है। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये गेंदे का फूल है, अगर इसके करीब से भी आप गुजरेंगे या इससे आपके कपड़े या आपका जिस्म इससे टच हो गया है तो आप महसूस करेंगे कि गेंदे की आपको खुशबू आएगी। तो इसके अलावा ये है कि ये जो खुशबू इसमें है, तो ये जो फिश शरियात हम लोग इनको कहते हैं, जिसमें तितली है, भंवरे हैं, और उसके अलावा शहद की मक्खियाँ हैं मुख्तलिफ़ क्वालिटियों में। तो इन सब को वो बड़े दूर से महसूस होती है। हमें तो जब तक कपड़ा टच ना हो या जिस्म टच ना हो तो हमें नहीं उसका पता चलता खुशबू का, पत्तों से की खुशबू। तो ये जो शहद की मक्खियाँ या ये मुख्तलिफ़ मक्खियाँ या जो पोलिनेटर का काम भी करती हैं, साथ ही हो जाता है उनसे। तो ये जो चीज़ें होती हैं, तो इनको ये चीज़ जो ये इसकी जो खुशबू है ये बड़े दूर से महसूस होती है और ये वहाँ तक पहुँच जाती हैं। तो इनसे आपके बगीचे में ये फ़ायदा होगा कि आपके जो गार्डन है इसमें ये आपको फ़ायदा होगा कि आपके गार्डन में जो पोलिनेटिंग का काम भी तो वो करते ही जाएंगे। पोलिनेटर तो वो है ही हैं, वो आएंगे अपने काम से, वो इसकी खुशबू के लिए आएंगे। तो आपके बगीचे में वो घूमेंगे और मुख्तलिफ़ फूलों पर वो चक्कर लगाएंगे और उनके पाँव के साथ ज़रदाने टच होते हैं, और वो ज़रदाने जो है वो एक पौधे से दूसरे, एक फूल से दूसरे फूल पर शिफ्ट होते रहते हैं उनके पाँव की वजह से। तो ये शिफ्ट होने का जो अमल है ये कोई इतना बड़ा अमल नहीं होता है कि इंसान सोचे कि वो भर भर के शिफ्ट करते हैं। बस उनकी टांगों से जो जरदाने का कलर लग जाता है, वही कलर उनकी टांगें जब दूसरे पौधों में जाके बैठते हैं तो वहाँ उनके उन फूलों में उनका वो जरदाने का कलर जो है टच हो जाता है। तो इस टच होने का जो अमल है ये इसको पोलिनेशन कहते हैं। तो ये पोलिनेशन भी करते हैं। उसके अलावा मैं आपको एक और बात बताता हूँ। जो एक दो किस्म के ये कीड़े होती हैं। एक कीड़े वो होते हैं जिनमें शहद की मक्खियाँ और भंवरे और मुख्तलिफ़ तितलियाँ ये सब आ जाती हैं, और एक वो कीड़े होते हैं जो आपके पौधों को नुकसान देते हैं। आपके पौधों के पत्तों का रस चूसते हैं, आपके पौधों के लीव्स का रस चूसते हैं, और उसके अलावा आपके पौधों की ब्रांचेस को भी काटते हैं, और उसके अलावा उनकी जो स्प्राउट होते हैं उनमें चले जाते हैं, और वो महसूस भी नहीं होते इंसान को दूर से। तो जब तक उनको गौर से देखा ना जाए, हाथ से टच करके पत्ते को उल्टा करके ना देखा जाए, तो महसूस भी नहीं होते हैं। तो ये कहने का मतलब ये है कि ये दो तीन किस्म की चीज़ें होती हैं। कुछ ऐसे होते हैं ये शरियात जो इंसान के फ़ायदे के लिए अल्लाह ने बनाए हुए हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो उल्टा वो नुकसान करते हैं पौधों का। तो पौधों का जब नुकसान होगा तो आपकी जो मेहनत ज़ाया होगी, तो उससे फिर आपका दिल नाराज़ होगा। तो इसलिए आपको इन दोनों बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। तो आज जो बात हो रही थी कि ये जो पौधे हैं, ये जो गेंदे का पौधा है, ये आपके बगीचे में या गार्डन में या आपके किचन गार्डन में होना ज़रूरी है। और दूसरी बात ये है कि ये आपके बाग के चारों कोनों में होना ज़रूरी है। चारों कोनों में होने से ऐसा होगा कि कोई ऐसा एरिया रह ना जाए ताकि भंवरे और मक्खियाँ और शहद की मक्खियाँ वगैरह और ये तितलियाँ वगैरह जो हैं, बटरफ्लाई, तो ये सब आपके मुख्तलिफ़ पौधों को की वजह से, क्योंकि वो चारों कोनों में हर जगह पर मौजूद होगा एक आध पौधा, तो उससे ऐसा होगा कि वो
ان کی وجہ سے وہ ہر کونے میں آپ کے پودوں تک پہنچیں گی، اور یہ پولینیشن کا عمل جو ہے یہ زوروں پر رہے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان میں ایسی مکھیاں بھی آتی ہیں، ایسی تتلیاں یا ایسے بھنورے بھی آتے ہیں جو آپ کے یہ جو نقصان دینے والے پودے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے ان کے دشمن ہوتے ہیں، تو ان کو بھی وہ مار بھگاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ گیندے کا پودا جو ہے یہ آپ کے نرسری میں، باغ میں، یا آپ کے گارڈن میں یا کچن گارڈن میں ہونا انتہائی ضروری ہے۔ تو میں اس کے بارے میں ابھی آپ کو باقی اپڈیٹ بھی دیتا ہوں۔ اب میرے گارڈن میں آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی ایک گیندے کا پودا لگا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر آپ دیکھیں تو یہ تیسرا کونا آ گیا ہے، تو یہاں پر بھی ایک پودا ہمارے پاس لگا ہوا ہے۔ یہ چھوٹا رہ گیا ہے، اس کے اوپر تھوڑا سا شیڈ آیا ہوا ہے جس وجہ سے یہ چھوٹا رہ گیا ہے۔ اس کے بعد ایک یہ چوتھا کونا آ گیا ہمارا کچن گارڈننگ کا، تو یہاں بھی آپ دیکھیں تو یہ بھی ایک ہمارے پاس گیندے کا پودا لگا ہوا ہے۔ اس کے بعد ایک پودا ہمارے پاس یہ بھی دیکھیں گیندے کا لگا ہوا ہے۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ یہ گیندے کا پودا ہے آپ کے باغیچے میں کہیں نہ کوئی 1 2 4 ہونے بہت ضروری ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اس کی آپ کٹنگ لگانا چاہتے ہیں تو کٹنگ لگانا اس کا بہت ہی ایزی ہے، آسان ہے، اور اس کو کوئی اتنا لمبا بڑا کوئی رگڑ سائنس نہیں ہے۔ تو یہ کٹنگ بھی اس کی لگ جاتی ہے۔ تو اگر جس آدمی نے لگا کر نہیں دیکھی ہوئی یا اس کا رزلٹ اس نے نہیں دیکھا ہوا تو وہ کہتے ہیں کہ شاید یہ نہ ہوتا ہو، یا صرف یہ پھول میں جو اس کے سیڈز آتے ہیں تو اسی کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے۔ تو ایسی بات نہیں ہے، اس کی کٹنگ بھی لگ سکتی ہے۔ میں ابھی آپ کو لگا کے بتاتا ہوں۔ کٹنگ لگانے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ کھرپی یا اپنے ہاتھ کی مدد سے تھوڑی سی مٹی سائڈ پر کر کے ایک ہلکا سا گڑھا بنا لیں۔ تو اس میں آپ اس کو 2 طریقے ہیں کہ گڑھا بھی بنا لیں، اور اس کے علاوہ اس کو تھوڑا سا ہلکا سا پش بھی کرنا ہے آپ نے۔ جو بھی اس کی یہ جو شاخ ہے اس کو آپ نے تھوڑا سا پش بھی کرنا ہے۔ پش کرنے سے یہ ہوگا کہ یہ اندر سے جا کے اس کا جو شاخ کا سرا ہوتا ہے وہ اپنی جگہ پر مٹی کے ساتھ صحیح طریقے سے بیٹھ جائے گا۔ تو یہ آپ کا پودا جو ہے پھر یہ اسی طرح گرو کرنا شروع ہو جائے گا۔ تو میں اس کا آپ کو رزلٹ بھی بتا دوں گا۔ اس کے علاوہ آپ اگر اس کا بیج یا اس کا سیڈ جو ہے وہ اگر آپ اس سے گرو کرنا چاہیں تو وہ بھی بڑا ایزی طریقہ ہے۔ یہ دیکھیں یہ اس کا پھول ہے، اور یہ پھول جو ہے ابھی اس ٹائم پر ختم ہو گیا ہے، یعنی بڑھاپے میں آ گیا ہے۔ اس کی اپنی زندگی جو ہے جوانی وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو اب جب اس کی جوانی، کسی بھی پھول کی جوانی جب ختم ہوتی ہے تو اس کے پیچھے اس کے بیج شروع ہو جاتے ہیں، سیڈ اس کے بننے شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسے جیسے وہ زیادہ پرانا ہوتا ہے تو اس میں وہ سیڈ جو ہیں وہ صحیح میچور ہو جاتی ہیں۔ تو یہ تقریباً میچور ہی ہے۔ تو اس کے اندر آپ کو میں بتاتا ہوں، تو اس کے اندر سیڈ بھی موجود ہیں۔ اب جیسے کہ یہاں آپ دیکھیں تو یہ اس میں یہ جو آپ کو بلیک نظر آ رہے ہیں یہ اس کے سیڈ ہیں، اور یہ ایک سرا بلیک ہے اور ایک سرا وائٹ ہے۔ تو یہ جو بلیک سرا ہے یہ اس کے سیڈ ہیں۔ تو ان کو آپ کیسے لگائیں گے وہ بھی میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں۔ یہ میرے پاس گارڈن سوائل تیار ہے، اور یہ میرے پاس کنٹینر جو ہے یہ ریڈی ہے، اور یہ اس میں باقی پودے بھی لگے ہوئے ہیں۔ تو ایک جگہ پر مجھے یہاں پر سائڈ میں جگہ ملی ہے، تو یہاں پر ہی میں آپ کو اس کو یہاں پر گرو کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ تو یہ جو جگہ ہے اس کو آپ ہلکی سی مٹی پیچھے ہٹا لیں، اور تھوڑی کھلی جگہ ہو تاکہ گہری نہ ہو بلکہ کھلی ہو۔ تو اس میں آپ بیجوں کو جو ہے یہ سیڈوں کو اس طرح سے آپ نے وہاں پر اسپرنکل کر دینا ہے۔ اسپرنکل آپ کریں گے تو اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر دوبارہ سے گارڈن سوائل جو ہے اس کے اوپر ہلکی سی ایک لیئر ہلکی سی جو ہے اس کے اوپر آپ اسپرنکل کر کے، اس کے بعد آپ نے اس پر ہلکی سی مٹی کی گارڈن سوائل کی کر کے اس کے بعد ہاتھ کی مدد سے اس کو تھوڑا سا پریس کر دینا ہے۔ پریس کرنے کے بعد اس میں آپ نے ہلکی سی، بلکہ ہلکی نہیں بلکہ اس میں زیادہ آپ کھلی، ایک بار پہلی بار جو ہے کھلی واٹرنگ بھی کر دینی چاہیے۔ تو میرا حال یہ ہماری ویڈیو کافی ہوگی ہے، تو اوکے، خدا حافظ۔